अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। ज़हीन और अच्छे नौजवानों को इकट्ठा करके अल-कादिर यूनिवर्सिटी में पढ़ाएंगे वजीर आजम। आजकल पाकिस्तान में सियासत मिस्र की मंडी का मंजर पेश कर रही है चौधरी निसार। भारतीय जेलों में पाकिस्तानी कैदियों की हलाकत के खिलाफ तहरीके नौजवानाने पाकिस्तान का एहतजाज। रजा बाकिर गवर्नर स्टेट बैंक मुकर्रर। सकाफती सरगर्मियों से मुल्क के मुस्बत पहलू उजागर करने में मदद मिलती है मलिहा लोधी। जस्टिन टोडो की मुसलमानों को रमजान की मुबारकबाद। कनाडा की नई सियासी जमात पीपल्स पार्टी ऑफ कनाडा के बानी मैक्सिम बर्नियर का टोरंटो में खिताब। ओंटारियो की हुकूमत का सूबाई हाईवेज पर रफ्तार की हद का जायजा लेने का इरादा। अमरीकी रियासत बोस्टन में पाकिस्तानी ट्रक आर्ट और सकाफती सरगर्मियों पर मबनी प्रोग्राम का इनेकाद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनकी अहलिया मेलानिया ट्रंप की जानिब से माह रमजान की मुबारकबाद। रूस में मुसाफिर तैयारे को हादसा 41 अफराद हलाक। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि रूहानियत के सिपा सलार अब्दुल कादिर जिलानी के नाम पर यूनिवर्सिटी बना रहे हैं। रूहानियत को सुपर साइंस बनाएंगे। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि जब लोगों का नजरिया ही नहीं होगा तो वो लीडर कैसे बन सकते हैं। दुनिया की जदीद टेक्नोलॉजीज की तरफ कदम बढ़ाएंगे, रूहानियात को सुपर साइंस बनाएंगे। अब्दुल कादिर जिलानी के नाम पर यूनिवर्सिटी बना रहे हैं। मैं अपनी कौम को उस मकसद कम से कम अपने नौजवानों को तो बताऊंगा कि वो मकसद क्या है। कैसे लीडरशिप आ सकती है पाकिस्तान में जब नौजवानों को पाकिस्तान के नजरिया का ही नहीं पता। देखें, लीडर तो बनता है, नजरिया लीडर को बनाता है। जब आपका नजरिया ही नहीं है, आप लीडर कैसे बन सकते हैं? इसलिए आज आप देखते हैं कि कितनी कम आप अपने 70 सालों में देख लें कितने लीडर आए हैं। जो आता है अवाम का, जुल्फकार अली भुट्टो के बाद सारे अवाम के खैर ख्वाह बन जाते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि सुहावा को तरक्की का पहाड़ कहा जाता है। यहाँ एक बाबा नूरुद्दीन थे जिन्होंने 70 साल चिल्ला भी काटा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू से ही लोगों की तालीम पर खास तवज्जो दी। हमें नौजवानों को लीडर बनाना है, रियासत मदीना से आगाही देनी है कि इस जगह को तरक्की का पहाड़ कहा जाता है। किसी को, आपको बड़े कम लोगों को पता होगा, इसको तरक्की का पहाड़ कहा जाता है। और यहां एक बाबा नूरुद्दीन थे। 70 साल पहले बाबा नूरुद्दीन ने यहां चिल्ला काटा था। वो बड़े रूहानी थे। तो ये जो अल कादिर यूनिवर्सिटी है, ये जो रूहानियत के सिपा सलार, रूहानियत के सिपा सलार अब्दुल कादिर जिलानी, ये उनके नाम पे हमने रखी है। उन्होंने कहा कि जो शख्स तालीम से ज़हनी शऊर हासिल ना करे वो आगे नहीं बढ़ता। ये वो रियासत नहीं जिसका वादा पाकिस्तान बनाने वालों ने किया था। फाटा के हालात खराब हैं, उनकी मदद करनी है। बलोचिस्तान में 70% लोग गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। और आज भी अगर हम अपने लोगों को इंसाफ नहीं देंगे, फाटा के लोगों के बुरे हालात हैं, उनकी हमें मदद करनी है। बलोचिस्तान में कई इलाके हैं, पीछे रह गए लोग। अंदरून सिंध में 70%, 75% गुर्बत के लकीर से नीचे हैं लोग। गरीब नीचे है, अमीर अमीर है। तो ऐसी रियासत, ये वो रियासत नहीं थी जिसका वादा पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर्स ने कहा था कि जो हम रियासत चाहते हैं। बहुत दूर चले गए।
کچھ بات کریں گے سابق وزیر داخلہ چودھری نثار کا کہنا ہے کہ میں نے نون لیگ میں ایک طویل وقت گزارا ہے، میں عزت کی خاطر سیاست کرتا ہوں، اقتدار کے لیے نہیں۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے کہا ہے کہ بار بار کہہ چکا ہوں کہ نون لیگ کا حصہ نہیں ہوں۔ پنجاب اسمبلی کا حلف اٹھانے سے متعلق چودھری نثار نے کہا کہ کیسے صوبائی اسمبلی کا حلف اٹھا لوں؟ اگر میں نے پنجاب اسمبلی کا حلف اٹھایا تو یہ منافقت ہوگی۔ تو میرا یہ موقف ہے کہ اگر میں صوبائی اسمبلی کا، کس کو صوبائی اسمبلی یا قومی 19-20 کا فرق ہوتا ہے، سیٹ کس کو اچھی نہیں لگتی، مگر یہ بڑی منافقت ہوگی نا کہ میں صوبائی اسمبلی کا حلف اٹھا لوں اور قومی اسمبلی پہ اعتراض کروں۔ اگر قومی اسمبلی پہ غلط ہے تو پھر صوبائی اسمبلی پہ بھی غلط ہے۔ انہوں نے کہا کہ روپے کی قدر میں مسلسل کمی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ عام آدمی کی کمر توڑ دے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر ٹیکس کم کر کے عوام کو ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ لیکن جو سب سے زیادہ انفلیشن یا قیمتوں میں اضافہ کا سبب بنتی ہیں، ایک روپے کی قدر، دوسرا تیل کی قیمتیں، ان دونوں چیزوں کا ملٹی پلائر افیکٹ ہوتا ہے۔ اب اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، وہ وقت لے لے گا، کیونکہ روپے کی قدر کم کرنے سے آپ کے قرضے بڑھ جاتے ہیں، آپ کی امپورٹس مہنگی ہو جاتی ہیں، ساری انپٹس مہنگی ہو جاتی ہیں، ہر چیز اس کا اثر ہوتے 4-5-6 مہینے لگتے ہیں۔ اسی طرح تیل کی قیمتوں، تیل ہر چیز میں استعمال ہوتا ہے، فیکٹری میں استعمال ہوتا ہے، جہاں کپڑے بنتے ہیں، فوڈ بنتا ہے، ٹرانسپورٹ ہے، آپ نام لیتے جائیں۔ چاہیے تو یہ کہ اس وقت جو اتنی بڑی ایشو بنا ہے مہنگائی کا، اور ہے بالکل، تو حکومت کو چاہیے کہ کچھ بوجھ حکومت خود برداشت کرے۔ تحریک نوجوانان پاکستان کی جانب سے بھارت میں پاکستانی قیدیوں کی ہلاکت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں تحریک نوجوانان پاکستان کے کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ تحریک نوجوانوں نے پاکستان کی جانب سے بھارت میں پاکستانی قیدیوں کی ہلاکت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں تحریک نوجوانوں نے پاکستان کے کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر بھارتی مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ اس موقع پر مظاہرین کی جانب سے بھرپور نعرے بازی بھی کی گئی۔ مظاہرین نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ بھارتی جیلوں میں پاکستانی قیدیوں کی ہلاکتوں کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ پاکستان کی جانب سے بھارتی قیدیوں کے ساتھ مثالی رویہ اختیار کیا جاتا ہے، تاہم بھارت میں جو رویہ پاکستانیوں سے روا رکھا جاتا ہے وہ افسوسناک ہے۔ ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے مظاہرے میں شریک ایک شخص کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انڈیا کے خلاف ایکشن لے۔ تو ہمارا UN سے، اقوام متحدہ سے ہم یہ بھرپور ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ انڈیا کے اس ناپاک جو سے یہ ارادے ان کے ناکام جو یہ کام کر رہے ہیں ہمارے شہریوں کے، ہم ان کے خلاف ایکشن لینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ہم اور انڈیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر ان کا یہی رویہ پاکستان کے شہریوں کے بارے میں یا پاکستان کے بارے میں رہے گا تو تحریک جوانان پاکستان انڈیا کے خلاف اعلان جنگ کرتی ہے، اور تحریک جوانان پاکستان کے جتنے بھی کارکن ہیں وہ افواج پاکستان کے ساتھ بارڈر کے اوپر شانہ بشانہ اپنے ملک کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہے۔ شکیلہ شہباز کا کہنا تھا کہ انڈیا پاکستانیوں کی لاشیں بھجوا رہا ہے، جبکہ پاکستان ان کے قیدیوں کو بحفاظت انڈیا کے حوالے کرتا ہے۔ ہم نے یہ ریلی نکالی ہے، احتجاج کیا ہے انڈیا کے خلاف کہ وہ ہمارے قیدیوں کو ایک ماہ میں 10 لاشیں بھجوا رہے ہیں، اور پاکستان جو ہے نا ان کا کوئی بھی قیدی ہو سیف اینڈ ساؤنڈ وہ رہا کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ یونائٹڈ نیشن سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے اس پرابلم کو دیکھیں اور بحفاظت ہمارے بھی قیدی اسی طریقے سے پہنچائے جائیں جس طریقے سے ہم لوگ ان کے سیف اینڈ ساؤنڈ پہنچاتے ہیں۔ کچھ بات کریں گے ڈپٹی سیکریٹری سہیل تالپور کی جانب سے ڈاکٹر باقر کو 3 سال کے لیے گورنر اسٹیٹ بینک پاکستان تعینات کیے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر رضا باقر رومانیہ میں IMF کے مشن چیف بھی رہ چکے ہیں۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔
हुकूमत पाकिस्तान ने डॉक्टर रजा बाकिर को गवर्नर स्टेट बैंक तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डिप्टी सेक्रेटरी सुहेल तालपुर की जानिब से डॉक्टर बाकिर को 3 साल के लिए गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तैनात किए जाने का नोटिफिकेशन जारी किया गया। डॉक्टर रजा बाकिर रोमानिया में IMF के मिशन चीफ रह चुके हैं, जबकि वो IMF की ट्रेड पॉलिसी रिवीजन के सदर भी रह चुके हैं। दूसरी जानिब साबिक गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा का इस्तीफा भी मंजूर कर लिया गया। इलावा अजी हुकूमत ने डॉक्टर मुश्तबा मेमन को चेयरमैन FBR तैनात करने का फैसला किया, जिसका फिलहाल कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। डॉक्टर अहमद मुश्तबा एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस डिवीजन में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज हुकूमत ने माशी सूरत हाल के पेश नज़र गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा और चेयरमैन FBR जहांजेब खान को ओहदों से हटाया था, जिसके बाद दोनों अहम नशिस्तें खाली हुई। डॉक्टर मलिया लोधी ने न्यूयॉर्क में चौथे लाहौर लिटरेचर फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। अदबी मेले के मुख्तलिफ नशिस्तों में पाकिस्तानी सकाफत और अदब पर बात की गई। मज़ीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की मुस्तकिल मंदूब मलिहा लोधी का कहना है कि सकाफती सरगर्मियों से मुल्क के मुस्बत पहलू उजागर करने में मदद मिलती है। डॉक्टर मलिहा लोधी ने न्यूयॉर्क में चौथे लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। अदबी मेले की मुख्तलिफ नशिस्तों में पाकिस्तानी सकाफत और अदब पर बात की गई। पाकिस्तानी सफीर ने कहा कि अदबी मेले का सालाना इनेकाद पाकिस्तान में सकाफती तरक्की का सबूत है। सकाफती सरगर्मियों से मुल्क के मुस्बत पहलू उजागर होते हैं। डॉक्टर मलिहा लोधी ने कहा कि फेस्टिवल ने पाकिस्तान की तख्लीकी काविशों को दुनिया में रोशनास कराया। याद रहे कि रवां साल मार्च में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की मुस्तकिल मंदूब मलिहा लोधी का कहना था कि पाकिस्तान ने हमेशा अमन कायम रखने की हर मुमकिन कोशिश की है, अब भारत पर मुनहसिर है कि वो क्या जवाब देता है। मलिहा लोधी का कहना था कि आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा हालिया पाक भारत कशीदगी में कमी के ख्वाह हैं और अक़वाम आलम भी पाकिस्तान की तरह बर्र सगीर में अमन चाहते हैं। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।